अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, व्यास रंग में खुश आमदीद। आज मैं जिस जगह मौजूद हूँ ये नूर महल है, बहावलपुर का नूर महल। नूर महल नवाब सादक अली खान ने 1872 में तामीर करवाया और ये 3 साल के अरसा में मुकम्मल हुआ। मौरखीन लिखते हैं कि ये महल नवाब सादक अली खान ने अपनी बेगम नूर के याद में तामीर करवाया। लेकिन ये भी बात मशहूर है कि नूर बेगम जो नवाब सादक अली खान की बेगम थी वो सिर्फ एक रात उसने यहाँ पर क़याम किया। उसकी वजह ये थी कि उसको ये महल पसंद नहीं आया, क्योंकि इसके साथ ही मुल्हिका एक कब्रिस्तान है और ये भी एक दूर दराज इलाके में वाक़ था। इस वजह से नवाब की बेगम जिसकी याद में ये तामीर किया गया वो सिर्फ एक रात ही ठहर सकी। इस महल की तारीख ये है कि ये 1872 में 3 साल के अरसा में तामीर हुआ और फिर 1956 में इसे महकमा औकाफ के हवाले कर दिया गया और यहाँ पर मुख्तलिफ तकरीबात मुनक्कद होती थीं। नवाब यहाँ पर आते थे, ठहरते थे, क़याम करते थे। 1997 में ये महल आर्मी के हवाले कर दिया गया और उसके बाद 2001 में इसे आसार कदीमा के हवाले कर दिया गया है। ये खूबसूरत महल है। नाज़रीन, आइए आपको इस महल की सैर कराते हैं। नूर महल का ये मरकजी हाल है जिसमें नवाब सादक अली खान का एक खूबसूरत मुजस्मा रखा गया है। ये मुजस्मा नवाब सादक अली खान की शान व शौकत और जाह जलाल की भरपूर अक्कासी करता है और इसके दोनों तरफ दरबानों के मुजस्मे भी रखे गए हैं। महल के अंदर छतों पर खूबसूरत नक्शो निगार बहावलपुर रियासत के हुक्मरान की मुनफरिद आर्ट में दिलचस्पी जाहिर करते हैं। महल के मरकजी हाल के ऐन ऊपर वाले हिस्से में शीशे की दीवार बनाई गई है जिसमें से सूरज की रोशनी महल में दाखिल होती है और फिर इस दीवार में शीशों का इस्तेमाल इंतहाई महारत से किया गया है, जहां से रोशनी महल के हर कोने तक पहुंच सकती है। महल में मौजूद फर्नीचर मुख्तलिफ मगरबी ममालिक से मंगवाया गया है, जिनमें बरतानिया, इटली और फ्रांस वगैरह शामिल हैं। 150 साल से ज़्यादा पुराना फर्नीचर, कुर्सियाँ और सोफ़े आज भी काबिल इस्तेमाल हैं। इसी मरकजी हाल में एक पियानो भी मौजूद है जो नवाब ने अपनी मलका नूर के लिए जर्मनी से मंगवाया था। ये दिलकश, खूबसूरत, नायाब और कदीम पियानो अपनी असली हालत में अब भी मौजूद है। दरबार हाल से एक रास्ता मगरब की तरफ बहावल गैलरी और सादक गैलरी की तरफ जाता है। बहावल गैलरी में नवाब ऑफ बहावलपुर की तस्वीर के अलावा रियासत बहावलपुर के दौर में इस्तेमाल होने वाले डाक टिकट और स्टाम्प पेपर भी रखे गए हैं। इसके अलावा इस गैलरी में रियासत बहावलपुर की फौज की तस्वीर भी आवेज़ा हैं। इस गैलरी के साथ एक बेडरूम भी है जो नवाब सादक अली खान ने अपनी मलका नूर के लिए तैयार किया था। इस कमरे की निगरानी के लिए एक मुलाजम तैनात है। कमरे में एक आईना भी है
جو بیلجیم سے درآمد کیا گیا تھا۔ اس پر جو لکڑی لگی ہوئی ہے وہ ساگوان کی ہے۔ اس کے علاوہ ایک خوبصورت اور نایاب بیڈ بھی ہے جس پر 2 تکیے رکھے ہوئے ہیں، جسے بڑی خوبصورتی کے ساتھ سجایا گیا ہے۔ اطراف میں 2 چھوٹے میز ہیں، ساتھ میں ایک صوفہ بھی اپنی اصلی حالت میں موجود ہے۔ یہ سادہ گیلری کا حال ہے جس میں ریاست بہاولپور کا قومی پرچم رکھا گیا ہے۔ یہ پرچم 4 رنگوں پر مشتمل ہے جس میں چاند ستارہ بھی بنا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو اس حال میں ایسا لباس اور شیروانیاں بھی ملیں جو اس وقت کے نواب زیب تن کیا کرتے تھے۔ اسی جگہ نواب صادق علی خان کا حقہ بھی موجود ہے۔ سادی گیلری میں ریاست بہاولپور کے دور میں استعمال ہونے والے ڈاک ٹکٹ اور سکے بھی رکھے گئے ہیں جو اس دور میں رائج تھے۔ اس کے علاوہ قیمتی نوادرات بھی موجود ہیں جو دلکشی میں اپنی مثال آپ ہیں۔ جنگوں میں استعمال ہونے والے آلات، تلواریں، خنجر اور چھریاں بھی رکھی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ اس دور میں استعمال ہونے والے برتن، کیمرہ اور فوجی لباس یعنی وردیاں وغیرہ موجود ہیں۔ اونٹ کی خوبصورت پورٹریٹ کے ساتھ ساتھ ایک چرخہ، اونٹوں کا ہار سنگار، ریاست بہاولپور کا قومی لباس اور پتھر کی چکی بھی موجود ہے۔ اسی گیلری میں ایک پریس مشین بھی موجود ہے جو ریاست بہاولپور کے دور کی ایک حسین اور دلکش یادگار ہے۔ یہ وہ پریس مشین ہے جس کے ذریعے مختلف اخبارات اور ضروری دستاویزات و کاغذات چھاپے جاتے تھے۔ اس دور کا مشہور اخبار صادق الاخبار بھی اسی مشین سے چھاپ کر شائع کیا جاتا تھا۔ اس ضمن میں یہ بات انتہائی دلچسپ اور حیران کن ہے کہ یہ پریس مشین آج بھی قابل استعمال ہے۔ ٹھنڈک اور ہوا کے لیے اونچی چھتوں اور روشن دانوں کے علاوہ محل کی بنیادوں میں سرنگوں کا ایک جال بچھایا گیا جس میں پانی چھوڑا جاتا تھا اور مخصوص سمتوں پر بنے روشن دانوں سے ہوا گزرتی ہے جو پانی کی ٹھنڈک کے لیے فرش میں نصب جالیوں سے محل کے اندر پہنچتی تھی۔ یہ سرنگیں اب بھی موجود ہیں، البتہ اب ان میں پانی نہیں چھوڑا جاتا۔ اس گاڑی کو حج وین کہا جاتا ہے۔ یہ گاڑی فورڈ کمپنی کی تیار شدہ ہے۔ 1935 میں جب نواب سر صادق محمد خان عباسی پنجم حج پر گئے تو اس گاڑی کو بحری جہاز کے ذریعے سعودی عرب منتقل کیا گیا۔ نواب صاحب نے مکہ سے مدینہ کے درمیان سفر اس گاڑی پر کیا۔ اسی مناسبت سے اس گاڑی کو حج وین کا نام دیا گیا۔ اس گاڑی کا انجن 8 سلنڈر ہے اور یہ پٹرول پر چلتی ہے۔ یہ گاڑی شہزادہ عثمان داؤد عباسی نے نور محل کو تحفہ میں دی۔ حیران کن بات یہ ہے کہ اس کا انجن آج بھی اسٹارٹ ہو جاتا ہے۔